बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशरती अलूम जमात चहारम बाब चहारम तारीख़। प्यारे बच्चों, इस बाब में सबसे पहले हम तारीख़ की तारीफ़ पढ़ेंगे कि तारीख़ किसे कहते हैं। तारीख़ से मुराद वो इल्म है जो माजी के हालात वाक़यात का सिलसिलावार मुसद्दिक़ा रिकॉर्ड पेश करता है। बच्चों, इस बाब में सबसे पहला टॉपिक है इंसानी तहज़ीब का आगाज़। बच्चों, तहज़ीब का मतलब होता है रहने सहने का तरीका। तो इस बाब में बच्चों हम 3 मुख्तलिफ़ तहज़ीबों के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। मेसोपोटामिया की तहज़ीब, मिस्री तहज़ीब और वादी सिंध की तहज़ीब। तो आइए बच्चों अपने लेसन का आगाज़ करते हैं। सोचें और जवाब दें। सवाल नंबर 1, आज से हज़ारों साल पहले इंसान कैसी ज़िंदगी गुजारते थे। बच्चों, इसका जवाब है आज से हज़ारों साल पहले इंसान बहुत मुशक्क़त भरी ज़िंदगी गुजारते थे, क्योंकि उस दौर में मौजूदा दौर जैसी सहूलियात मौजूद नहीं थी। सवाल नंबर 2, क्या आप दी हुई अशिया के नाम बता सकते हैं। तो बच्चों, तस्वीर में जो सबसे पहली चीज़ हमें दिखाई गई है वो है पत्थर की चक्की, दूसरे नंबर पे हथौड़ा और तीसरी तस्वीर जो हमें दिखाई गई है वो है हल। दुनिया की अव्वलीन बस्तियां दरियाओं के किनारे आबाद हुईं। तो बच्चों, दरियाओं के किनारे क्यों आबाद हुईं? क्योंकि वहाँ पर पानी की फरावानी थी, जिसे इंसान रोज़मर्रा ज़रूरियात और आबपाशी के लिए इस्तेमाल करता था। दरियाओं से वो मछलियों का शिकार कर सकता था, जिसे वो अपनी खुराक के लिए इस्तेमाल करता था। पानी पर इन्हिसार की वजह से दरिया के किनारे इंसान ने मिट्टी से झोंपड़ियाँ और मकान बनाना शुरू कर दिए। ये घर मुस्तकिल ठिकाने के तौर पर इस्तेमाल होने लगे। इसके बाद इंसान ने मुख्तलिफ धातें ढूंढ निकालीं और पहले पीतल और फिर लोहे से मुख्तलिफ औजार बनाना शुरू कर दिए। इन औजारों से इसे खेती बाड़ी और जानवरों के शिकार में मदद मिली। वक़्त गुजरने के साथ साथ इंसान तरक्की करता गया। इसने बहुत सी नई चीज़ें ईजाद की और रिहाइश के नए तरीके सीख लिए। इसका तर्ज ज़िंदगी जदीद होता गया और बड़ी बड़ी तहज़ीबों का आगाज़ हुआ। इसके बाद बच्चों आपने तहज़ीब की तारीफ़ याद करनी है। तहज़ीब सिविलाइजेशन के लफ्ज़ का ताल्लुक़ लातीनी ज़बान के लफ्ज़ सिविटास या सिटी से है, जिनके मैनी शहर के हैं। इब्तदाई तहज़ीबें। इंसानी तारीख़ में हमें कई तहज़ीबों का जिक्र मिलता है जो मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ जगहों पर परवान चढ़ीं। ज़ैल में हम ऐसी 3 तहज़ीबों के बारे में पढ़ेंगे। नंबर 1, मेसोपोटामिया की तहज़ीब। नंबर 2, मिस्री तहज़ीब। नंबर 3, वादी सिंध की तहज़ीब। तो आइए बच्चों सबसे पहले मेसोपोटामिया की तहज़ीब के बारे में तफसील से पढ़ते हैं। मेसोपोटामिया दुनिया की अव्वलीन तहज़ीबों में से एक तहज़ीब है। इसका आगाज़ करीबन 3500 कबल मसीह में दरिया दजला और दरिया फ़रात के दरमियान वाक़ ज़रख़ीज़ खित्ते से हुआ। ये खित्ता जनूब में खलीज फ़ारस से लेकर शुमाल में वाक़ एशियाई कोचक और आर्मीनिया तक फैला हुआ था। ये दौरे जदीद के ममालिक इराक़, शाम और तुर्की पर मुश्तमिल था। ये खित्ता सुमेरी, आशूरिया और बाबली तहज़ीबों का घर था, इसलिए मेसोपोटामिया को तहज़ीबों का गहवारा भी कहा जाता है। बच्चों, यहाँ पे मुख्तलिफ तहज़ीबें परवान चढ़ी, इसलिए मेसोपोटामिया को तहज़ीबों का गहवारा भी कहा जाता था। यहाँ बड़े बड़े शहर तमीर किए गए, जिनमें बाबुल, आशूर और नैनवा ज़्यादा अहम थे। मेसोपोटामिया के हर शहर ने अपना अलग देवता बना रखा था। शहर के वस्त में इस देवता के लिए एक बड़ा हैकल तामीर किया जाता। तो बच्चों, हैकल कैसे तामीर किया जाता? हैकल इबादत गाह को कहते थे, जो करीबन 150 फुट ऊंचा मीनार होता। इसकी चारों अतराफ बिल्कुल सीधी और सीढ़ी नुमा होती, जहाँ ख्याल किया जाता था कि देवता उतरते हैं। मेसोपोटामिया में हुकूमत का एक बाकायदा निज़ाम कायम था, जिसमें ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत से कवानीन बनाए गए। यहाँ के लोगों ने मुख्तलिफ पेशे इख्तियार किए, जैसा कि काश्तकारी, जानवरों की अफजाइश और माहीगीरी वगैरह। ये लोग तजारत भी करते थे। यहाँ की ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना काम करती थीं। मेसोपोटामिया के उरूज के दिनों में बहुत सी ऐसी ईजादात हुईं जिन्होंने दुनिया को बदल कर रख दिया। बच्चों, कौन सी ईजादात थीं? इनमें रियाजी के तसव्वुरात, पहिए की ईजाद, बादबानी कश्ती, नक्शे और कई फल्कियाती दरियाफ्तें ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। मेसोपोटामिया एक अजीम सल्तनत थी। इसकी कई खुद मुख्तार रियासतें थीं, मगर इन रियासतों के हुक्मरान एक दूसरे के इलाकों और ज़मीनों पर कब्ज़ा करने के लिए आपस में जंगें लड़ते, जिनकी वजह से आम लोगों की ज़िंदगी बहुत मुतासिर होती थी। इस इंतशार का फ़ायदा बाहर के लोगों ने उठाया। पहले ईरानियों फिर यूनानियों ने मेसोपोटामिया पर कब्ज़ा किया। सिकंदर आज़म ने 334 कबल मसीह में ये इलाका फ़तह करके मेसोपोटामिया की हुकूमत ख़त्म कर दी। इस तरह से मेसोपोटामिया की तहज़ीब ज़वाल पज़ीर हुई। नंबर 2, मिस्री तहज़ीब।
مصری تہذیب مصر میں دریائے نیل کے کنارے پروان چڑھی۔ اس خطے میں ہزاروں سال پرانے انسانی رہائش کے آثار ملے ہیں۔ 3100 قبل مسیح یعنی کہ آج سے قریباً 5000 سال پہلے یہاں وسیع پیمانے پر آباد کاری شروع ہوئی۔ آبی وسائل کی تلاش نے انسان کو دریائے نیل کے قریب آباد کر دیا۔ اس کے علاوہ دریائے نیل آمد و رفت اور تجارت کا اہم ذریعہ بھی تھا۔ اس میں ہر سال آنے والا سیلاب اپنے ساتھ زرخیز مٹی لے کر آتا تھا، جس سے وادی نیل کے میدان زرخیز ہو جاتے تھے۔ یہاں بسنے والے لوگ ان میدانوں میں اناج کاشت کرتے تھے۔ گندم اور جو یہاں کی اہم فصلیں تھیں۔ قدیم مصر میں بادشاہت کا نظام رائج تھا۔ یہاں کے حکمران فرعون کہلاتے تھے۔ یہ لوگ لاشوں کو خاص قسم کا مواد لگا کر محفوظ کر لیتے تھے، جسے ممی کہا جاتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی انسان مر جاتا تو اس کی لاش کو محفوظ کر لیا جاتا۔ ان ممیوں کو رکھنے کے لیے انہوں نے بڑے بڑے مقبرے اور اہرام بنائے ہوئے تھے۔ ان اہراموں کو فرعونوں کے نقشے اور دیوتاؤں کے مجسموں سے سجایا کرتے تھے۔ وقت گزرا اور یہ تہذیب بھی زوال کا شکار ہو گئی۔ کیوں زوال کا شکار ہو گئی؟ جس کے کئی اسباب تھے، جیسا کہ نمبر 1، اس تہذیب پر دوسری طاقتوں کا قبضہ ہو گیا۔ نمبر 2، ہتھیار بنانے کے لیے خام مال کی عدم دستیابی ہو گئی تھی۔ نمبر 3، اکثر خانہ جنگی بھی ہوتی رہتی تھی۔ نمبر 4، موسمی تبدیلیوں کے باعث دریائے نیل میں پانی کی سطح بہت کم ہو گئی تھی۔ نمبر 5، قحط سالی، بھوک اور پانی کی کمی کے باعث بہت سے لوگ دم توڑ گئے تھے۔ ذرا رکیں اور بتائیں، مصری تہذیب میں دریائے نیل کی کیا اہمیت تھی؟ جواب: مصری تہذیب مصر میں دریائے نیل کے کنارے پروان چڑھی۔ دریائے نیل آمد و رفت اور تجارت کا اہم ذریعہ تھا۔ اس میں ہر سال آنے والا سیلاب اپنے ساتھ زرخیز مٹی لے کر آتا تھا، جس سے وادی نیل کے میدان زرخیز ہو جاتے تھے۔ یہاں بسنے والے لوگ ان میدانوں میں اناج کاشت کرتے تھے۔ ہیروڈوٹس ایک یونانی مورخ تھا۔ مورخ یعنی کہ تاریخ لکھنے والا، جس نے سرزمین مصر کو دریائے نیل کا تحفہ کہا۔ اہرام مصر۔ اہرام مصر اور خاص طور پر اہرام غزہ دنیا کے عجائبات میں شمار کیے جاتے ہیں۔ یہ اہرام اصل میں مقبرے ہیں جو مصر کے فرعونوں نے تعمیر کروائے تھے۔ وہ موت کے بعد کی زندگی پر یقین رکھتے تھے۔ مصر کے فرعونوں کو توقع تھی کہ وہ موت کے بعد خدا بن جائیں گے، اس لیے جب ایک فرعون مر جاتا تو اس کو سونے چاندی کے برتنوں اور ہیرے جواہرات کے ساتھ اہرام میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ مصر میں یہ اہرام آج بھی موجود ہیں اور عالمی ثقافتی ورثے کا حصہ ہیں۔ پوری دنیا سے لوگ انہیں دیکھنے آتے ہیں۔ نمبر 3، وادی سندھ کی تہذیب۔ تو آئیے بچوں جانتے ہیں کہ وادی سندھ کی تہذیب کب اور کہاں پروان چڑھی اور کیسے زوال پذیر ہوئی۔ وادی سندھ کی تہذیب قریباً 2500 قبل مسیح میں دریائے سندھ کی کرب و جوار میں پروان چڑھی۔ یہ علاقہ موجودہ پاکستان، بھارت اور شمال مشرقی افغانستان پر مشتمل تھا۔ سندھ کی تہذیب 2 بڑے شہروں ہڑپہ، موہن جودڑو اور 100 سے زیادہ چھوٹے قصبوں اور دیہاتوں پر مشتمل تھی۔ ہڑپہ اور موہن جودڑو وادی سندھ کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ اور منظم انداز میں تعمیر کیے گئے شہر تھے۔ ان شہروں کی گلیاں اور سڑکیں پختہ تھیں، یعنی کہ پکی تھیں، جہاں نکاسی آب کا بہترین انتظام تھا۔ شہر میں وسیع و عریض عمارتیں، سرکاری دفاتر اور حمام وغیرہ موجود تھے۔ یہاں پر بسنے والے لوگ دراوڑ کہلاتے تھے۔ زیادہ تر لوگوں کا پیشہ کاشتکاری، تجارت اور کاریگری تھا۔ مجسمہ سازی اور مٹی کے برتن بنانے میں بھی یہ لوگ ماہر تھے۔ اناج کو محفوظ کرنے کے لیے انہوں نے بڑے بڑے برتن بنا رکھے تھے۔ یہ قیمتی پتھروں اور دھاتوں سے زیورات اور اوزار بناتے تھے۔ ان کے ہاں ناپ تول کا بھی ایک باقاعدہ انتظام تھا۔ دراوڑ جانوروں، درختوں اور بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ ان کے شہروں سے ملنے والی مہروں پر مختلف جانوروں کی تصاویر بنی ہوئی ہیں۔ ان جانوروں میں ہاتھی، گینڈے، مارخور، گائے اور بیل وغیرہ کی تصاویر نمایاں ہیں۔ آئیے بچوں اب جانتے ہیں کہ وادی سندھ کی تہذیب کیسے زوال پذیر ہوئی۔ وادی سندھ کے لوگ امن پسند تھے۔ ان کے پاس معمولی جنگی ہتھیار تھے۔ قریباً 1500 قبل مسیح میں آریہ قوم وادی سندھ میں داخل ہوئی۔ یہ لوگ خانہ بدوش تھے اور وسط ایشیا کے علاقوں میں بکریاں چراتے تھے۔ یہ جنگجو قوم تھی اور ان کے پاس ہتھیار تھے۔ انہوں نے وادی سندھ کے بیشتر علاقوں پر قبضہ کر لیا اور بہت سے لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ مقامی لوگوں میں سے کچھ لوگ جانیں بچا کر برصغیر کے دور دراز کے علاقوں میں جا کر آباد ہو گئے۔ یہ بھی قیاس کیا جاتا ہے کہ دریائے سندھ میں بار بار آنے والے سیلاب کی وجہ سے ان کے شہر ڈوب گئے اور وہ اپنے شہر چھوڑ کر دوسرے علاقوں میں جا بسے۔
یوں وادی سندھ کی تہذیب زوال پذیر ہوئی۔ بچوں اس کے ساتھ ہی یہاں پر بلاک میں بہت ہی دلچسپ معلومات ہے۔ ہڑپا کے کھنڈرات 1921 میں صوبہ پنجاب کے ضلع ساہیوال اور موہن جودڑو کے کھنڈرات 1922 میں صوبہ سندھ کے ضلع لاڑکانہ میں دریافت ہوئے۔ اس کے ساتھ ہی بچوں ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ۔